अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन पर क्लिक करके नई आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन बार वक्त हासिल करें। हजरत सैयदना सिद्दीकी अकबर नबी पाक सिन दरबार असमजवन दुन म्यान नबी मेनस गस का काम सिन या रसूल अल्लाह जना सिद्दीक तेल क्या करा दबनक अन नजर इला वजी का या रसूल अल्लाह बोज रोजाई तल तल चैनस व दुआ रोय सुच मेनस गस का काम सिन म्यान महबूब मेनस गस का काम सिन या रसूल अल्लाह ऐ मेरे जवानों को सैयदना सिद्दीकी अकबर इल ईमान अनन ईमान अनन नबी पाक अस करन बयान दन म्यान नबी म्यवन इस चाह कस बेड दम न सिद्दीक अस या चाह कस बेड सब शिया अत बेड शाक बासन दन न हज म्यान नबी म्यान शु शाक बासन म्यवन इस चाह कस बेड आ इस चाह कस बेड दन महबूबा इस कैस तिल सूरी सूरी नमाज परा इस कैस न मस्जिद हराम मन नमाज परा दन सिद्दीक ना कर करार मुंच मुसलमानन यंस तादाद कम दन महबूबा नाना पगुच नमाज परो मस्जिद हराम असमा सिद्दीक वो तुद्रा नबी द्राम फरमावन हम सातन च मुसलमान निस तादाद वरिया कम दबन यल मस्जिद हराम असमत सैयदना सिद्दीकी अकबर गौ खड़ा अरब कलकन जमा करित मुशरिक आई सरी आई दबन यम च ब्रोड कन बी सिद्दीक गौ खड़ा दबन कै अरब क्यो रोजन वालो मे वन वो यम हो नबी छो न पजोर मान अरब कलक वतिस आ अशन नबी अमीन मानन सिद्दीक मानन अशन पजोर मानन ऐ अरब क्यो लूको मे वन वो ये नबी सुन यार छो न पजोर मानन आय सिद्दीक अश सिति पजोर मानन धनक अगर मे ति चू पजोर मानन मे ने नबी अस ति चू पजोर मानन थला ये कात ते मान तो मत कर तो ये मन बुत परस्तन बुतन बुतन मत कर तो ये इबादत कुनिस खुदा इस करियो इबादत कुल हो अल्लाह अहद करियो खुदा इस इबादत दबन वन चु सिद्दीक अकबर अस ये वन नहीं तो ये वन अबू लाबन कोड़ खरबान अबू जालन कोड़ खरबान ये मौलाय मोहम्मद रसूलुल्लाह ये मौलाय मोहम्मद रसूलुल्लाह ये मौलाय कायनात के पैगंबर सिद्दीक अकबर आवे छु गए तो जिनवन मोहम्मद रसूलुल्लाह गए तो जिनवन हम दो पन्न यार नहीं मानो यारो तला ये मोहम्मद नी हूं तला ये मोहम्मद नी हूं एम इस ना को तुम तकलीफ वात निजावात दबन ये मिसी के साथ अस के दोस्त तुम चलो सिद्दीक अकबर सर यार वत दराई चल कौन जुन पैसो नबी सुन वफादार नबी सुन जानिसार सैयदना सिद्दीक अकबर क्या जी दिल असमन चुना मोहब्बत बसो मुद कायनात के पैगंबर सुन दबन सिद्दीक अल कौन जुन पैसो आई मौ काफिर औ गड़ खरबान नेबर ये मौ दि चोप सैयदना सिद्दीक अकबर अस रोय पाक अस रोय नाजस दबन वरम खुद सिद्दीक अकबर अस गशाव सिद्दीक अकबर पत्थर लाइन सिद्दीक अकबर दबन नस्त मुबारक गो गब वर मस्जिद यूत खुद वरम ई दित अस चोप दबन मल बूज हजरत अबू कहाफान दबन मेन ने चु साई चोप दित मेन ने चु औसद गोफ करन हमा क्या दलील क्या वजह दबन येले मिस बाब आओ दबन नजर त्रवन बन ने चु सुन शायद गोस ख्याल वन कर इंतकाल पर मलाल सिद्दीक अकबर दबन क्रेक दित अबू कहा फान दबन का यार पे क्यों रोजन वालो अगर मैं इस निच विस के क्यों ओस वो जंग खतर रोज हो तैयार बन सा आखते जिंद था वो अल्लाह और तुन उन पन उन मफादार ने चुवा तुन उन गर गरी त्रो उन पन ने खंदार ने ब्रोड कन या ने सिद्दीकी अकबर सिंह माज ब्रोड कन तन रट समाल उन पन उन ने चु एम इस दबे मैं न मत पक्त मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अस पत पत एम सातोस अबू काफा मुसलमान बन हम साथो सिद्दीक अकबर सुन मोल मुसलमान बन नहीं ये वो पन्न गरवाज ने दम नस दपे मैना एम सिद्दीक अकबर मत पत एम नबी अस पत पत या जाना ही कुन सा चेत चोप पानस ति जो
غروای موی چھ برونٹ کن بی صدیقی اکبر یہ کر کھلائی اوشت بو دی منز دریش دام یہ کر کھلائی اوشت بو تراوز داد کتر دان از منز صدیقی اکبر یل بیدار گو یل کاش آو یل اچن مزگو آج لائٹ واپس یل واپس آو صدیقی اکبر بیدار گو ما جون تریش دام تو یتن تراون صدیقی اکبر انتو سیڈز دو نمو جی تریش چمب پت گوڑمن میون نبی چھٹی موجی گوڑمن میون محبوب چھٹی موج بسوس گبرا میں ناچ پتا چون نبی کت حالس مشو گبرا میں ناچ پتا سکت حالس مشو دنن موجی امی جمیلن چون مد ایمان پاروں کی عزم سی بین چو ایمان ان مد سوری سوری تم سی آسی پتا میون محبوب کج دنن موجی تیدس کالن نکمائی کے نچمائی کے ایدس کالس نرو برو بچن محمد محمد رسول اللہ آمینو جوانو میانو عزیزو میانو دوستو یلی آئی محبت دل اسمان چجائی کرن یلی آئی محبت دل اسمان چجائی کرن امی بگر نا چوئی مسکین بدلب نیون دبن حدا میانی جوان لالچ قدر ڈنگل زانے پوش کیا زانے سج بیٹوا شمچ قدر پوپر زانے مچ کیا زانے پوپر نگار دنن موجی تلا امی جمیل انن بلویت امی جمیل اس نشوز حضرتی صدیقی اکبر سموش دمنا بلاوان چی صدیقی اکبر سچی دبن میون نبی چا ٹھیک دمنا آن نبی چھو ٹھیک سمن میں صدیق چھا ٹھیک دنن صدیق چھو ورم ختمت پائی ناظر صدیق چھو ورم ختمت روی پاکس صدیقی اکبر ان امی جمیل اس کن نظر ترو دنن امی جمیل میں من نبی کچھو تشریف تھے دنن نبی چھو حضرتی ارکم سن گری بیت تشریف تھے سجو تیتی بیت آرام تچھو صدیقی اکبر سن یاد اسم محمد رسول اللہ سری مبارک بون کنترومت زنتی جو یاد کرن پنی زیار از خبر کت حال اسم شمیون صدیق صدیقی اکبر ووت لنگ لنگ کرن امی آئی ووت دبن ماج دیتنا سہار تچ بگر ماج بدر حضرت رسول کریم سنگ سروز از کن اللہ ارکم سنیل گارز کن جو بگن یلی اتراو آئیتی وہ درواز از بڑ دستک دی دکھ اندر گو آلو کم سا چو جبر گو آلو انا سیدنا صدیقی اکبر یعنی نبی باز چو سیار باز چو سی وفادار باز چو سی سیدنا صدیقی اکبر حضور و کلانو درواز ابن تود ود محمد رسول اللہ نال مجردن کائناتک صدیق عدیدن میان صدیقا تکلیف ماموتی ازا ماموتی دن میان نبی جان تیچے بیڑ قربان عزو تیچے بیڑ قربان میان میان محبوب سے ماموتی تکلیف سماموتی عزا سماموتی میانی سویدت تکلیف یعنی محبوب بابا مندی زوبن بابا مندی گاش پنن یا رسول اللہ صدیقی اکبر ودو میانی محبوبا میانا کو کیر مشکل لیکن یہ لیستی من خربان نبر کر میانی بجز دیتک چوب یا رسول اللہ میانس کو جز بجز وارا میانی محبوبا یہ بجز اچم لگن یا رسول اللہ نبی پاکو گڑلا بھی تہنتی مدک بن زیارس نن میانی یار من کیا نن بس از یا رسول اللہ تانیو سو تکلیف انگو سوری تکلیف دو دن میان نبی دل از دست مبارک کرنے بر دن از کیا زیائی میان یار دن میان موجز چو جان نمس مز یا رسول اللہ یہ کرتن جان نمس نبر جان تس گن اندر میان محبوب ایمنا چو نکتا ایمنا چو کلمہ پرمد یا رسول اللہ یہ از گز کلمہ پرن میان محبوب دبن یام صدیقی اکبر سنی اعلان یہ ارز کر نبی پاکس حضورو کر دست مبارک نبر دعا کرن دن میانی خدای ایمان دولت کر
حضرت صدیقی اکبر سماج عطا دبن ونچو دعا کرنے صدیقی اکبر سماج زجکرک نین تشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ دلا بچہ بچہ ہے قربا بچہ بچہ ہے قربا